12वीं जमात की तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि आप खैर व आफियत होंगे। तो आज जो हमारा उर्दू का जो सबक है वो प्रेमचंद का लिखा हुआ अफसाना गुल्ली डंडा के नाम से जो हमारी इस दरसी किताब में दर्ज है। आप अपनी किताब निकालिएगा, सफ़ा नंबर 19 पर दर्ज है। तो कल हमने अफसाने के बारे में पढ़ा है, अफसाना किसे कहते हैं, उसका इर्तिका, आगाज़, तो ये हमने कल पढ़ा है। तो आज हम अफसाना पढ़ेंगे जो गुल्ली डंडा के उन्वान से लिखा गया है। मुसन्निफ प्रेमचंद है। प्रेमचंद जो है, प्रेमचंद का असली नाम धनपत राय है, तो लेकिन अदबी नाम जो उसका है वो प्रेमचंद है। तो प्रेमचंद लिखते हैं, हमारे अंग्रेज़ी खां दोस्त माने या न माने, मैं तो यही कहूँगा कि गुल्ली डंडा सब खेलों का राजा है। अब भी जब कभी लड़कों को गुल्ली डंडा खेलते देखता हूँ तो जी लोटपोट होता है कि इनके साथ जाकर खेलने लगूं। न लान मैदान की ज़रूरत है, न शंगार, न नेट की, न बल्ले की, मज़े से किसी दरख्त की एक शाख काट ली, गुल्ली बना ली और दो आदमी भी आ गए तो खेल शुरू होगा। विलायती खेलों में सबसे बड़ा ऐब यह है कि इनके सामने बहुत महंगे होते हैं। जब तक कम से कम 1 रुपया खर्च न कीजिए, खिलाड़ी में शुमार ही नहीं हो सकता। यहाँ गिल्ली डंडा है कि बगैर हैंग फटकेरी लगे रंग चोखा देता है, लेकिन हम अंग्रेज़ी खेलों पर ऐसे दीवाने हो रहे हैं कि अपनी सब चीज़ों से हमें नफ़रत हो गई है। हमारे स्कूलों में हर एक लड़के से 3-4 रुपये सालाना सिर्फ खेल की फ़ीस ली जाती है। किसी को ये नहीं सोचता कि हिंदुस्तानी खेल खिलाएं जो बगैर पैसे कौड़ी के खेले जाते हैं। अंग्रेज़ी खेल इनके लिए हैं जिनके पास रुपया है। बेचारे गरीब लड़कों के सर पर ये फजूल खर्चियाँ क्यों मढ़ते हो? ठीक है, गिल्ली से आँख फूटने का अंदेशा रहता है, तो क्या क्रिकेट से सर फूट जाने का, तली फट जाने, टांग टूट जाने का खदशा नहीं रहता? अगर हमारे माथे पर गिल्ली का दाग आज तक लगा हुआ है तो हमारे कई दोस्त ऐसे भी हैं जो बल्ले से घायल होने का सर्टिफिकेट भी रखते हैं। खैर, ये तो अपनी अपनी पसंद है, और बचपन की यादों में गिल्ली डंडा ही सबसे शीरीं याद है। वो अलग सुबह घर से निकल जाना, वो दरख्त पर चढ़कर टहनियाँ काटना और गिल्ली डंडा बनाना, वो जोश व खरोश, वो लगन, वो खिलाड़ियों के जमघटे, वो पदना और पदाना, वो लड़ाई झगड़े, बेतकल्लफ सादगी जिसमें छूत अछूत और गरीब अमीर की कोई तमीज़ न थी, जिसमें अमीराना चोंचलों के गुरूर और खुदनुमाई की गुंजाइश न थी। इसी वक्त भूलेगा जब घर वाले बिगड़ रहे हैं। वालिद साहब चौकी पर बैठे हुए रोटियों पर अपना गुस्सा उतार रहे हैं। अम्मा की दौड़ सिर्फ दरवाजे तक है, लेकिन इनके ख्याल में मेरा तारीख मुस्तकबिल टूटी हुई किश्ती की तरह डगमगा रहा है, और मैं हूँ कि पदाने में मस्त हूँ। न नहाने का ख्याल है, न खाने का। गिल्ली है तो ज़रा सी, लेकिन इनमें दुनिया भर की मिठास और आशिकों का लुत्फ़ भरा हुआ है। प्यारे बच्चों, प्रेमचंद का जो ये अफसाना है जो गिल्ली डंडा के नाम से हमारी किताब में दर्ज है, गिल्ली डंडा जो है ये हिंदुस्तानी खेल है। तो जो मुसन्निफ़ है उसका लिखने का जो मतलब है
اس افسانے کا وہ یہ ہے کہ جو یہاں کے جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر انگریزی کھیلوں کو کرکٹ والی بال یا دوسرے جو کھیل ہیں ان پر زیادہ سٹرس دیتے ہیں، زیادہ ان توجہ دیتے ہیں، ان کی طرف راغب ہو جاتے ہیں. لیکن جو یہ گلی ڈنڈا ہے یہ ایک ایسا کھیل ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی نہ میدان کی ضرورت ہوتی ہے نہ کسی گراؤنڈ کی ضرورت ہوتی ہے. یہ ہم کسی جگہ بھی کہیں پر بھی کھیل سکتے ہیں. نہ اس میں کوئی خرچہ ہوتا ہے، نہ اس میں کوئی پیسہ لگ جاتا ہے، نہ اس میں کوئی مشقت ہے اتنی ہے کہ انسان یہ کھیل نہ کھیل سکے. تو یہ مہنگا نہیں ہے، یہ سستا ہے، اس میں مہنگے سامان کی ضرورت نہیں ہے، نہ کسی خاص میدان کی ضرورت ہے، بلکہ درخت سے ایک شاخ کاٹی، ایک گلی بنائی، 2 آدمی آئے تو کھیل شروع ہوا. تو ہم ہندوستانی جو ہے کم عقل ہے، مہنگے انگریزوں کھیلوں پر تو ہم بھاری رقم خرچ کرتے ہیں، لیکن اتنے مزیدار ہندوستانی کھیلوں کی ہم کچھ اہمیت نہیں دیتے. اگرچہ یہ بات سچ ہے کہ گلی سے آنکھ پھوٹنے کا خطرہ لگا رہتا ہے، لیکن کرکٹ میں سے بھی سر پھوٹ سکتا ہے. بہت سے کھلاڑی جو ہیں وہ گیند لگ جانے سے اذیان ہوئے ہیں، ان کی موت واقع ہوئی ہے. تو یہ معاملہ نہیں ہے، اتنی سی بات ہی ہے. اگر مطلب گلی سے خطرہ رہتا ہے آنکھ پھوٹنے کا، لیکن کرکٹ سے بھی سر پھوٹ سکتا ہے. مگر یہ تو اپنی اپنی پسند ہے. بچپن کی یادوں میں گلی ڈنڈا جو ہے سب سے میٹھی یاد ہے. صبح سویرے گھر سے نکل جانا، درخت پر چڑھ کر ٹہنیاں کاٹنا اور گلی ڈنڈا بنانا، وہ جوش و خروش، وہ لگن، وہ مٹھاس، وہ مزہ، کھلاڑیوں کے جمگٹھے، پدانا. اس میں مزہ جو تھا، سادگی جو تھی، نہ ذات پات کی کوئی تمیز، نہ امیر غریب کی کوئی قید تھی. صرف بس پہنچے میدان میں تو کھیل شروع ہو جاتا تھا. تو یہاں پریم چند کہتے ہیں کہ جو اس میں جو کام کرنے والے ہیں افسانے میں جو کردار ہیں ان سے وہ کہلواتا ہے، والدین میرے مستقبل کو لے کر پریشان اور میں خود گلی ڈنڈا کھیلنے میں مصروف. یہ لڑکا جو ہے اس میں کھیلتا ہے، گلی ڈنڈا کھیلتا ہے، تو وہ کہتا ہے کہ میں دن بھر صرف گلی ڈنڈا کھیلتا تھا، لیکن میرے والد جو تھے، میرے والدین جو تھے، ماں باپ جو تھے، وہ میرے مستقبل کو لے کر پریشان ہوتے تھے. وہ میرے مستقبل کی ان کی پریشانی تھی کہ کیا ہوگا، لیکن میں مصروف رہتا ہوں. تو میں صرف اسی کھیل میں لگا رہتا ہوں. جس طرح آپ کے جو والدین ہیں ان کو صرف آپ کے مستقبل کی جو فکر لگی رہتی ہے، وہ پریشان ہوتے ہیں کہ ہمارے جو بچے ہیں زیادہ سے زیادہ تعلیم حاصل کرے تاکہ ان کو